अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाम राजपूत। आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज कुछ चंद खबरें आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले बात करेंगे कि कल जो फैसला है सुप्रीम कोर्ट का, उस पर बात करेंगे और तहरीक इंसाफ की अब हिकमत अमली क्या होगी और कौन सी ऑप्शन अब तहरीक इंसाफ के पास बची हैं कि जो अब इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को, उसमें किस तरह से वो हिस्सा ले सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि कल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो फैसला है, ये 3 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट का, जिसकी सरबराही जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने की। इसमें मसरत हलाली शामिल थी जस्टिस और मज़हर अली। ये 3 जजेस पर मुश्तमिल बेंच था। इसने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो दरख्वास्त थी उसको मंजूर किया है और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया है। इसके बाद ये सूरत हाल पैदा हो गई है कि अब अमली तौर पर तहरीक इंसाफ अब जो 8 फरवरी को इलेक्शन होने जा रहे हैं एज ए पार्टी उसमें हिस्सा नहीं ले सकेगी। उसके तमाम जो उम्मीदवारान हैं वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ेंगे। काजी फ़ाइज़ ईसा के मुताबिक उन्होंने जमहूरियत को मजबूत करने के लिए ये फ़ैसला किया है। जमहूरियत आवाम की आवाज़ होती है और आवाम की आवाज़ सबको पता है। जितने सर्वेज़ आ रहे हैं या जितनी भी आजकल कह लें कि पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ के बाद ये एक जो जानना मुश्किल ना होगा कि पीटीआई सबसे मजबूत जमात है, लेकिन उनके जो आप वोटर हैं उनको इस इलेक्शन से बाहर कर दिया गया है और वो बल्ले के निशान को वोट नहीं कर सकेंगे। ये जमहूरियत की खिदमत नहीं बल्कि जमहूरियत के नाम पर एक दब्बा है जो काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत ने अपने ऊपर लगा लिया है। जितने भी कानूनी माहरीन हैं इनके मुताबिक ये जो फ़ैसला है ये आइन और कानून के मुनाफी है। ये फ़ैसला किसी एक पार्टी को नुकसान पहुंचाने के लिए तो किया जा सकता है, लेकिन अगर इस बाकी इंट्रा पार्टी इलेक्शन जितनी भी सियासी जमातों के होते हैं वो भी इसी तरीके से होते हैं। उनमें भी अगर देखा जाए एक ही जो ख़ानदान है उसकी ही सरबराही घूम फिरा कर उसी की सरबराही होती है। उसमें किसी आम वर्कर का कह लें कि किसी बड़े ओहदे पर तैनाती नहीं होती। सारा पाकिस्तान में जितनी भी सियासी जमातें हैं उनका यही शेड्यूल है इंट्रा पार्टी इलेक्शन का कि जो नामज़द कर दिए जाते हैं वही जो कैंडिडेट्स होते हैं वही जीतते हैं और वही सिलेक्ट होते हैं। इस ऐसी क्या बात थी कि सिर्फ एक पीटीआई के लिए ही ऐसा जो स्कोर था वो सिलेक्ट किया गया कि इनके जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है इनको एक बहुत ही बारीक बीनी से चेक किया गया और उसके ख़िलाफ़ जो थी कोई ना कोई नुक्ता ऐसा ढूंढा गया जिसकी वजह से इसको कलअदम करार दे दिया गया। जितना एक कह लें कि पार्टी के तौर पर तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ने एक पार्टी बन के तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुँचाने के लिए काम किया है, शायद इतना उनके ख़िलाफ़ किसी सियासी जमात ने इतना डीपली जाके कोई फ़ैसला ना किया हो जितना तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ इलेक्शन कमीशन ने एक अपना दोहरा मेयार अपनाया है। जितने भी बाकी सियासी जमातों के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं इसको उन्होंने नज़रअंदाज किया है, सिर्फ़ और सिर्फ टारगेट किया है तो पीटीआई को। इससे एक बात तो तय थी कि ये इन्होंने पीटीआई को दीवार से लगा दिया, पीटीआई को तोड़ लिया, लेकिन उसके बावजूद भी ये पीटीआई को हरा नहीं सकते थे। इस वजह से इन्होंने बल्ले का निशान इनसे ले लिया है ताकि इनके जो उम्मीदवारान हैं वो इंडिपेंडेंट हैसियत में हों और वो एक कह लें कि बहुत अच्छी पोजीशन कोई हासिल ना कर सकें, जिसकी वजह से ये सारा जो माहौल बनाया गया और उसके मुताबिक फिर उन्होंने माहौल को बनाने में और उसको इम्प्लीमेंट करने में अपना किरदार अदा किया। ये आज से 6 माह पहले ही फैसल वाबडा ने एक प्रोग्राम में कहा था कि इस इलेक्शन में बल्ले का निशान नहीं होगा। ये एक प्लान के तहत एक
جو بھی ان کی پلاننگ تھی اس کو انہوں نے عملی جامہ پہنایا ہے اور اس کے مطابق ہی تحریک انصاف کو اس الیکشن کی دوڑ سے باہر کیا ہے۔ اب تحریک انصاف کے پاس اب جو آپشن بچی ہے وہ یہی ہے کہ جتنے بھی ان کے کینڈیڈیٹس ہیں ان کی ایک لسٹ وہ نکالیں گے اور جتنے بھی ان کے کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کی حمایت کریں گے اور لوگوں کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ یہ کینڈیڈیٹس ان کی حمایت یافتہ ہیں اور ان کو ووٹ کیا جائے۔ تو عمران خان صاحب کا جو ویژن تھا اس کے مطابق 8 فروری کو ووٹ کریں، یہ اب ان کی پالیسی ہوگی کہ اب یہ لوگوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے یا دوسری جو بھی ان کی کہہ لیں کہ ایپس ہیں ان کے ذریعے اب لوگوں میں شعور دیں گے کہ آپ نے اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا ہے اور یہ عمران خان کا کینڈیڈیٹ ہے۔ اب یہی ان کے پاس آپشن بچی ہے اور ایک ان کے لیے کڑا امتحان یہ بھی ہے کہ اب جتنے ان کے کینڈیڈیٹس ہوں گے ان کو جو ان کو نامزد کریں گے یہ تحریک انصاف والے، ان پر کریک ڈاؤن پھر سے کیا جائے گا، ان کو الیکشن کمپین میں حصہ نہیں لینے دیا جائے گا اور ان کو مجبور کیا جائے گا کہ یہ دستبردار ہو جائیں یا الیکشن کمپین میں حصہ نہ لیں۔ یہ ان کے خلاف اب کریک ڈاؤن دوبارہ سے شروع ہوگا تاکہ جو رہی صحیح کسر تھی نواز شریف کو لانے کے لیے اس کو بھی پورا کیا جائے گا۔ اب تحریک انصاف کے لیے سب سے بڑا چیلنج یہ ہوگا کہ ان کے جو امیدواران ہیں ان کو وہ کیسے مینج کریں اور کیسے عوام میں ان کو متعارف کریں، یہ سب سے بڑا ان کے لیے چیلنج ہوگا۔ اور اس سے بڑھ کر جو تحریک انصاف کے امیدواران کے لیے چیلنج ہوگا وہ جو پاکستان کے جو پولیس ہے یا سیکیورٹی ادارے ہیں ان سے بچ کر اپنی کمپین کرنی ہوگی اور عوام میں اپنا پیغام پہنچانا ہوگا، کیونکہ جتنی بھی اب جو ماحول بن رہا ہے وہ تحریک انصاف کے خلاف بن رہا ہے، اس میں اب یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تحریک انصاف کو کوئی بھی چیز پلیٹ میں رکھ کے دی جائے گی۔ اب جتنی بھی کاروائیاں ہوگی وہ تحریک انصاف کے خلاف ہوگی اور جتنی پہلے کاروائیاں ہوئی تھی اب اس کو کلوز کیا جائے گا۔ اب ایک فیصلہ کن وہ کارروائی کریں گے اور تحریک انصاف پر آخری حلہ بول دیں گے تاکہ ان کی جو رہی صحیح کسر ہے اس کو وہ کہہ لیں کہ ختم کر سکیں۔ اب جو یہ فیصلہ ہوا ہے اس کے بعد انٹرنیشنل میڈیا بھی انگلیاں اٹھا رہا ہے کہ آپ نے صرف ایک پارٹی کو دبانے کے لیے یہ سارا مینج کیا اور آپ نے ایک دھاندلی کی ایک شروعات کر دی ہے، ایک پارٹی کا جو انتخابی نشان ہے وہ واپس لے لیا ہے، تو اس سے پاکستان کے آنے والے الیکشن میں آپ نے دھاندلی کی بنیاد رکھ لی ہے، جس کی بنیاد قاضی فائز عیسیٰ نے خود رکھی ہے تاکہ جتنے بھی امیدواران ہوں گے وہ سارے آزاد ہوں گے اور پاکستان میں پھر سے ایک بار ہارس ٹریڈنگ کا ایک میدان سجے گا۔ اور اگر تحریک انصاف کے امیدوار جیت بھی جاتے ہیں تو ان کو پہلے ہی خرید لیا جائے گا۔ یہ کہنے کو تو قاضی فائز عیسیٰ جمہوریت کے حق میں ہیں لیکن انہوں نے جمہوریت کا جنازہ نکالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ اب تحریک انصاف کو اپنی جو پالیسی ہے اس کو بہت دیکھ سمجھ کر امپلیمنٹ کرنا پڑے گا۔ جو بھی صورتحال بن رہی ہے وہ تحریک انصاف کے لیے کوئی سازگار نہیں ہے۔ اب عمران خان صاحب اور ان کے وکلاء کا کڑا امتحان ہے کہ وہ اس جبر کے جو ماحول میں اپنے آپ کو کس طرح لے کر چلتے ہیں، یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا سوال ہوگا کہ وہ اپنی حکمت عملی کو کس طرح مینج کر